الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے اندر درود و سلام دا نذرانہ پیش کرنے تو بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام محترم المقام میرے بزرگوں عزیز نوجوان ساتھیوں آج بھی ایک بابرکت اور روحانی محفل پاک بسلسلہ مخدومہ کائنات شہزادی کونین امام الانبیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی پیاری اور لاڈلی شہزادی سیدہ طیبہ عابدہ طاہرہ زاہدہ رافعہ راقعہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا دی یاد کے اندر حضرت بھی وقار بغیر کسی لمبی چوڑی تمہید تو میں اپنی گفتگو دا آغاز کرنا دو تین باتاں سیدہ پاک کی بارگاہ وچ پیش کرنیاں نہیں اور میں او دا آغاز کچھ اس طرح کرنا کہ زہرا جدوں بھی آئیاں کھڑے ہو گئے حضور پھر انہوں کواں تعظیم یا کہ پیار فاطمہ ایک دن میرے تے تواڈے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضور چلتے چلتے سیدۃ النساء فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا دے گھر تشریف لے گئے حضرات دی وقار میرے تواڈے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام سرکار سیدہ پاک دے گھر تشریف لے گئے تے دوویں شہزادے بیمار سن بخار چڑھے گئے تے میرے کریم آقا نے فرمایا توجہ ہے سرکار نے فرمایا سیدہ جی آقا فرمایا بچے جو بیمار نے تے انہاں دی بیماری دا کی کیتا ہے آقا حکم ہوئے
फरमाया कोई मन्नत ही मान लो, तवज्जो करो मेरे बात जरा, कोई मन्नत ही मान लो, कोई नजर ही मान लो। हजरत अली वकार ए मन्नत मनना, ए नजर मनना, ए आज का नहीं बस तरीका बदल गया है। हजरत माई हन्ना यानी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम दी वालिदा, आपने भी मन्नत मनी माई हन्ना वाल औलाद नहीं सी होती। तवज्जो है मेरे बारे में। हजरत बीबी मरियम दी वालिदा माई हन्ना औलाद नहीं सी होती, ते मन्नत पता की मनी, अरे की या अल्लाह थोड़ी देर वास्ते काम बंद करा दे, थोड़ी देर वास्ते काम बंद करा दे, आधा घंटा ये थोड़ी देर वास्ते काम बंद रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अपनी मेरे गल कोई नहीं होनी, मैनू ये लगता है कोई बात किसी बात मारी है। अगर आप तो मैं बात कर रहे आपने हजरत माई हन्ना ने नजर की बनी कि या अल्लाह तू मैनू धी दवे या पुत्र, मैं तेरी राह पे वक्फ कर दे। वक्त गुजरिया पुत्र ते ना होया, जेड़े वेले वक्त गुजरिया पुत्र ते ना होया, लेकिन बेटी हो गई। जेड़े वेले बेटी होई ना ते माई हन्ना नू ख्याल आ गया धीए इनू मैं किथे वक्फ करा, ते कुरान दे अंदर है कि इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी मुहर्ररन फतक़ब्बल मिन्नी। अल्लाह ने फरमाया जदों तू मन्नत मन्नी सी ना, वो मैं सुनना नहीं सा पिया ते मैं कहना नहीं सा पिया। हुण धी मिली है या पुत्र मिले है, वक्फ करना तेरा काम है, कबूल फरमा लेना मेरा काम है। तो पता चल गया कि नजर मनना ये शुरू तो आ गया। वजह है मेरे बाल पर ढोल मनना, धागे मनना, चादर मनना, तमार मनना ये गैर शरीय है। इन्हां दा शरीयत का कोई ताल्लुक नहीं। नजर मननी है नफल मनो, नजर मननी है कुरान पढ़ना मनो, नजर मननी है तराल इबादत पढ़नी मनो, नजर मननी है एक लाख वाली मदीने वाले तक दुरूद और सलाम पढ़ना मनो। ए नजरा मनया करो, ए मन्नत मनो। तो जनाबे वाली मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मेरे आका ने फरमाया सैयदा जी अब्बा जान, फरमाया बेटी शहजादे तू बीमार हो गए, तू मन्नत ही मन ले। सैयदा पाक ने मन्नत मन लई, आखिया या अल्लाह अगर ठीक हो जाणगे ते मैं दिल रोजे रखांगी, अगर ठीक हो जाणगे मैं दिल रोजे रखांगी। हजरात जरा तवज्जो फरमाना, उधरों शहजादियां दा बुखार उतर गया, उधर सैयदा पाक ने मौला अली पाक को फरमाया, फरमाया बाजार में जाओ कोई खाने का सामान लेके आओ, रोजा रखना है ओदा सामान लेके आओ, शहरी करनी है ओदा सामान लेके आओ। यार कैसा बंदा रोवेगा, तोरण वाली फातिमा होवे, निहाल वाला अली होवे, तोरण वाली फातिमा होवे, निहाल वाले मौला अली होन। हजरात जेड़े वेले रात नूं खाना आ गया, जेड़े वेले खाना आया जरा तवज्जो करना, सामान आ गया, मौला अली सामान लेके आए, फरमाया फातिमा मैं सामान ले आया। सैयदा ने आटा गुनिया आपने रख दिता, जेड़े वेले सुबह शहरी दा टाइम होया, सैयदा ने
کیتا روٹیاں پکائیاں ایک روٹی مولا علی دی ایک روٹی امام حسن دی ایک روٹی امام حسین دی ایک روٹی سیدہ زینب دی ایک روٹی سیدہ فاطمہ دی ایک روٹی جناب والی سیدہ فاطمہ دی ایک روٹیاں پنج تیار ہویاں جب پنج روٹیاں تیار ہویاں ادھر ساری رکھن لگے روزہ رکھن لگے دروازے پہ دستک کوئی ہے کوئی اللہ دے نام دا دین والا مانگ دروازے پہ آ گیا ہے کوئی دین والا تے آواز دین والا آندا ہے نبی دے گھر والیوں بڑا میں تہاڈا نام سنیا بڑی میں تہاڈی سخاوت سنی ہے بڑا میں تہاڈا چرچا سنیا ہے میں بڑی عادت دروازے تے گیا پر مینوں کدھروں کچھ نہیں ملیا میں تہاڈے دروازے تے آ گیا جڑے بڑے منگت نے آواز ماری سیدہ نے فرمایا بیٹا حسین جی اماں جان فرما بیٹا ذرا بار پتہ کر کیا کون ہے امام حسین جڑے بڑے بار گئے تے جا کے پوچھیا آن والیا تو کون ہے انہیں آخیا میں قیدی ہاں ایک کون ہے انہیں آخیا میں قیدی ہاں میرے بھوک لگی ہے انہیں میں قید تو چھٹیا کسے پانی نہیں پلایا کسے کھانا نہیں کھلایا میں تہاڈے دروازے تے آیا آواز آئی قیدی آ تک آئے اے او دروازہ ہے جتھوں نہ کدے اپنا خالی گیا ہے نہ پرایا خالی گیا حضرات تو جناب والی میں بات عرض کریا سیدہ فاطمہ نے امام حسین بار بھیجیا آپ جڑے بڑے پار گئے واپس آئے اپنی جان کا دیا ہے سیدہ نے فرمایا بیٹا اپن جئی روٹیاں لے جا کر قیدی نوں دے آ زہرا پاک نے نہیں فرمایا کہ روٹی ایک لے جا چار رہن دے اے نہیں فرمایا دو لے جا ترے رہن دے اے نہیں فرمایا چار لے جا ایک رہن دے فرمایا بیٹا پنجی لے جا اے جا کر قیدی نوں دے دے پہلے دیاڑے دا روزہ بھی انجئی رکھیا دوجے دیاڑے دا روزہ رکھن دا ٹائم آیا پھر جنابی والی دروازے تے دستک کوئی سیدہ نے پنج روٹیاں پکائیاں دروازے تے دستک کوئی تے اندر باہروں آواز ہوندی ہے تے پوچھیا کون ہے آدھا جی میں یتیم آیا میں یتیم آیا سیدہ نے فرمایا بیٹا حسین جی اپنی جان فرمایا جا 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 بیٹا اے پنجی روٹیاں لے جا دوجے دیاڑے بھی جا کے روٹیاں دتیاں پھر تیجا دیاڑا آ گیا اج تیسرا دن میں روٹی کھایا بغیر اے روزہ رکھیا جا رہا ہے کچھ پیاں بغیر اے روزہ رکھیا جا رہا ہے جڑے ویلے سیدہ نے فرمایا جا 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 اے جناب والی لے جا تیسرے دیاڑے آ کے منگت آواز مار دے آتا جی ہاں کوئی یتیم نو ہاں کوئی یتیم نو کھانا کھلان والا سیدہ نے فرمایا بیٹا جا خیر کوئی زمانے کے اندر ایسا سخی خود تو پوچھے رہے
हज़रात तो जनाब वाली में बात अर्ज कर रहे हैं जेड़े मैंने तीसरी बारी इमाम हुसैन खाना लेके गए उन्हें देखिया पिछ पहले प्यारे दिया रोटियां भी ओदी झोली में दूसरे प्यारे दिया रोटियां भी ओदी झोली में आपने फरमाया मांगता आज तीसरा दियारे कदे मस्कीन बन के आए कदे कैदी बन के आए कदे यतीम बन के आए खाना तेरी झोली में चुन जाइए और साकिया हुसैन सुन ले ना मैं कैदिया ना मैं यतीम ना मैं मस्कीन मैं तो जिब्रील ना मैं कैदिया ना मैं मिस्कीन हाय हाय आखिया फिर आया किधर सुनिया दे गौर दे नाल फरमाया क़यामत ताई मुहम्मद दे गुलामानो ए मैं दसन आया कि ज़ारा दे बूए तो आकर के नहीं मंगी ना ज़ारा दे बूए तो जब भी मंगी दे या यतीम बन के मंगी दे या मस्कीन बन मंगी दे कितने फैयाज हैं आवाज़ है नबी के घराने कितने रहने होने वाली कुर्सी तक कौन के कल कुर्सी होते होंगे अल्लाह अल्लाह कितने फैयाज हैं नबी के थोड़ा ज्यादा लो मिनट थोड़े में मैं एक दो गल्ला करनिया ने एक बारी मेरे नाल कह देना घराने वाले कितने फैयाज हैं नबी के आइए जरा सुनिए जनाब वाली एक दिन अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ते सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ए दोनों हस्तियां एक गल के बह गईयां एक मोमिना दी मां है एक सैयदा निशा है अम्मा आयशा भी बह गईयां सैयदा फातिमा भी बह गईयां सैयदा फातिमा फरमान लगियां अम्मी आयशा जरा तुसी अपनी शान बयान करो ते मैं अपनी शान बयान करनिया मां ते धी लाड चा गईयां मां ते धी प्यार विच आ गईयां सैयदा आयशा मुस्कुरा के फरमान लगियां फातिमा दस गल्लां ऐसियां ने जेड़ी कायनात दे अंदर सिर्फ मेरे हिस्से आईयां ने और किसी औरत के हिस्से नहीं आईयां सैयदा फातिमा फरमान लगियां अम्मा आयशा यो केड़ियां गल्लां ने आखिया मैं नबी पाक दी ओ बीवियां मैं नबी पाक दी ओ बीवियां 11 शादियां ने मेरे मुस्तफा दियां अम्मा आयशा ने फरमाया पहली तो गल किसे बीवी दे बिस्तर पे वही नहीं आई पर आशा होवे कमली वाले मेरे बिस्तर पे होंदे सन वही मेरे बिस्तर ते भी आ जाती सी एक ते मेरी शान है फरमाया दूसरी मेरी शान है ते मेरे नाल आका नू जनाबे वाली प्यार बड़ा सी फरमाया मेरी तीसरी शान है कोई तुम्हारी औरत मुस्तफा दे निकाह विच नहीं आई मैं आयशा कल्ली मुस्तफा दे निकाह विच तुम्हारी औरत आईयां आख्या मेरी चौथी शान है अजे मेरा रिश्ता नहीं सी होया कि जिब्रील अर्शा तो मेरी तस्वीर लेके मुहम्मद दे कोल आ गया मेरी तस्वीर फरमाओ आखिया मेरी शान में अजे मेरा रिश्ता भी नहीं सी होया कि जिब्रील अमीन मेरी रुमान ते छपी तस्वीर लेके
شان میں جس رات کملی والے نے دنیا تو رخصت ہونا ہے اس رات بھی آقا میرے گھر دے اندر سن فرما دیا نے اگلی شان میری ہے صرف میرے گھر دے اندر نہیں سن آقا دا سر میری جھولی دے اندر سی فرما دیا نے میری نامی شان ہے آقا نے دنیا تو جان دا ٹائم آیا میرے آقا نے فرمایا شاہ جی سونیا فرمایا میں مسواک کرنا چاہنا تو میرے آقا کو مسواک چبائی نہ گئی اما شاہ کہہ دیا میں اپنے منہ میں مسواک چبا کے میں مصطفیٰ دے منہ میں رکھیے اے میری شان ہے کسے اور بیوی دے سے نہیں آیا فرما دیا نے میری تصویر شان ہے میں جیڑے حجرے میں میں نہیں شان اسے حجرے میں مصطفیٰ دا مزار بنے آئے اے میری شان ہے اما عائشہ سمجھ اچھا سارے کہہ دو سبحان اللہ اللہ ذرا توجہ فرمانا اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ آپ نے یہ 10 شانہ سیدہ فاطمہ کے سامنے بیان کی تھی جنہیں میں نے آپ نے بیان کی تھی نا تو ادھر میرے بار دیکھنا سیدہ فاطمہ فرمان لگیا امی جانا انہیں ایک تو میں بھی بیان کرا سیدہ نے فرمایا امی جان انہیں ایک شان میں بھی بیان کرا آکیا جی دسو آکیا کرا تسی دسو تسی بیٹی کی دیو اما سب فرمان لگیا فاطمہ میں بیٹی صدیق دیا فرمایا اما جان سن لو میں بیٹی محمد مصطفیٰ دیا میں بیٹی نبی پاک دیا اما عائشہ مسکرا کے فرمان لگیا فرمایا فاطمہ یہ دیوت شک کوئی نہیں پر خدا دی دتی قسم ہے ایک گل فاطمہ تسی بھی فرماؤ جی امی جانو کلی گل ہے آکیا تو آدھا شوہر مالا یعنی ہے میرا شوہر کملی والا ہے تو آدھا شوہر فاطمہ ونیا دا امام ہے میرا شوہر نبیہ دا امام ہے جدو قیامت آئے گی فاطمہ تسی ہاتھ علی دا پھر کے جنت وچ جاؤ گیا آشا ہاتھ نبی دا پھر کے جنت وچ جائے گی جملہ پورا سن لیا دے سیدہ دی اکھاں تار ہو گیا اما عائشہ نے جلدی جلدی سیدہ دا ہاتھ پکڑیا چم کے اکھاں لایا بخیل بندہ نہیں بولے گا دونگا نہیں بولے گا باقی تب کے جواب دیو گے اما عائشہ کہنے لگیا فاطمہ خدا دی قسم ہے جتنی مرضی میری شان ہو جائے اور میری ساری زندگی کوئی خواہش رہی ہے کاش میں فاطمہ نے سردہ ایک والی بول جاتی شان سیدہ فاطمہ تب کیا کو سنیو شان زہرا پاک حیدری نعرہ حیدری اللہ اللہ تمہیں بات عرض کرے اللہ ڈٹ کے ذرا سارے کہہ دو سبحان اللہ جی کلام پڑھ دی جی جی توجہ حضرات تمہیں بات ویسے میری گل ہوئی سی انہوں جمعے والے دن پڑھن دی تے میں پیش کر دینا آئیے ذرا سنیے جناب والی کون سیدہ سیدہ فرما دیا نے میرے ابا جان دے وصال کو 6 مہینے ہوئے جناب والی مولا علی تعالی سیدہ نے فرمایا سیدہ کونے وچ بیٹھ کے پڑیاں روندیاں نے مولا علی پاک نے فرمایا زہرا خیر اج پڑیاں بیٹھ کے روندیاں کوئی حسن نے گل کیتی ہے پیارے علی نہیں حسن نے کوئی گل نہیں کیتی حسین بھی کوئی گل نہیں کیتی
आख्या सैयदा रोंदियां क्यों आख्या 6 महीने हो गए मैनू अज बाबे कोलो मेरा बाबा दुनिया तो रुखसत हो गया है मेरा अब्बा जी तो बगैर मेरा दिल नहीं लगता आख्या अली अज बाबे दी याद बड़ी आ रही है अज अपने अब्बा जान दी याद बड़ी आ रही है ते रोटियां दिया ने टुर गए दिलदार दिलां दे ते कौन रोवे हुण थोड़ा सब रोगां दा रोग मुहम्मद ते जिसदा नाम जनाबे वाली सैयदा पाक ने मौला अली पाक दी बारगाह दे अंदर अर्ज कीती प्यारी अली रात पै जांदी है मैनू अब्बा जान दे दीदार ते लै जाओ जदों पिछली रात दा टाइम होया मौला अली ने सैयदा नू नाल लिया सैयदा पर्दे विच जा रहीआं ने मुस्तफा दे दीदार ते जाके सैयदा ने अज करके बाबे दी कबर नू तलावे विच लै लिया ते आंदियां ने बाबा मैं फातिमा आई जिन्नू तुसी कदे रोहन नहीं दिता जिन्नू तुसी कदे परेशान नहीं हो दिता बाबा जिन्नू कदे कलियां कोने विच नहीं जे बैठ दिता आखिया बाबा तेरी याद बड़ा सतांदी है बाबा तुहाडी याद बड़ा रोंदी है बाबा तुहाडी याद बड़ा दिल तड़पांदी है यारा पाक अब्बा जान दी कबर पे बैठ के इतना रोइया कि जनाबे वाली कब्र अनवर विचों आवाज आई आखिया जा दारा तैयारी कर एक इंज भी आउंदा है यारा पाक जेड़े वेले कब्र दी हाजरी देख आप वापस आया रात तक लगी कब्री वाले दा दीदार होया मेरे आका ने फरमाया फातिमा रोया ना कर अर्ज कीती अब्बू जान तुहाडे तो बगैर दिल नहीं लगदा मेरे आका ने फरमाया बेटी तैयारी कर ले कल रोजा कट्ठा ही खोला तैयारी कर ले बेटी कल रोजा कट्ठा खोलांगे हजरात जेड़े वेले सुबह दिन चढ़िया सैयद पाक ने फजर की नमाज पढ़ी नमाज पढ़ के सैयदा ने सारे घर झाड़ू दिता पुत्रा दे कपड़े धोते उतो मौला अली पाक आ गए जेड़े वेले जनाबे वाली मौला अली पाक आए आपने फरमाया जरा खैर आज खिलाफी आदत घर विच ज्यादा झाड़ू लग गए कपड़े भी पईयां धोंदियां सैयदा दारा पाक आंदियां ने अली पै जाओ मैं तुहानू दसनी रात कमली वाला ख्वाब विच मिलिया अब्बा जान ने फरमाया यारा तैयारी कर ले तू मेरे कोल आउण वाली है आखिया अली मेरा दिल कीता मैं जाती वाली पुत्रा दे कपड़े धो जावा ना जाने फिर मेरे पुत्रा नू कोई धो के दवे या ना दवे आखिया अली बह जाओ ए हसन दा जोड़े ए हुसैन दा जोड़े अली अब तेरे कपड़े ने जेड़े मैं दुआ दिते ने सैयदा पाक ने मौला अली पाक नू कोल बिठाया कोल बिठा के जनाबे वाली सैयदा ने निकल के हाथ ऐ वफादार बीवी दी निशानी है सैयदा कोल बिठा के आंदियां ने अली जिंदगी दे अंदर तेरी खिदमत
शिकायत ना ला दई मुस्तफा नू जाके मेरी शिकायत ना ला दई ए गल्लां पईयां हुंदियां ने सैयदा भैन बड़े बुआ खोलिया जेड़े वेले धी अंदर आई और मां दे जान दा टाइम लारा उठ के खलो गया आकी आती है अगर आज मैनू मौका मिल जांदा मैं तेनू बड़े लाडा नाल तोड़ दी मैं तेरा समान तैयार कर दी मैं तेरे कपड़े तैयार कर दी पर जब मैनू टाइम नहीं मिलिया इत्थे बैठ जा मैं तेरे नाल दो गल्लां करनियां ने अम्मा जी केड़ियां गल्लां ने फरमाया जदों मूसा दी मां ने अपने पुत्र नू संदूक विच पा के दरिया विच तोड़िया ओदी भैन पिछे पिछे दौड़दी रही जदों यूसुफ नू लैके तुरे ओदी भैन पिछे दौड़दी रही ज़ैनब तेरे ते भी एक वक्त आएगा जदों हुसैन करबला दे मैदान ते कल्ला होएगा ज़ैनब तेरे पुत्र जांदे ने ते टुर जान पर हुसैन दा ध्यान रखी इनू डोलन ना दई इनू रोन ना दई इनू दीवारां नाल मेरे तो बाद लगन ना दई सैयदा ज़ैनब ने मां दे कदमां ते हाथ रखिया आखिया अम्मा ज़ैनब वादा करदी है बड़ियां बड़ियां भैणां भरावां नाल वफा करन दियां पर जेड़ी वफा ज़ैनब हुसैन नाल कर जाएगी क़यामत आ जाएगी ना इंज दी हमशीर आएगी ना इंज दा वीर आएगा आएगा अम्मा मेरा तेरे नाल वादा है हजरत अस्मा बिनते उमैस ने बुलाया फरमाया मेरे वास्ते और चारपाई तैयार करो कि मेरे पर्दे विच खलल ना आवे सैयदा ने खुद गुस्ल किया गुस्ल करके तैयारी फरमाई मौला अली पाक नू मिलियां हजरत अली वकार उधर हसन ते हुसैन आप खड़े ने नाना जान दी कब्र अनवर ते अचानक दोनों शहजादियां नू उथे ऊंघ आई हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा दीदार होया आपने फरमाया पुत्रो नाने दी कब्र छड्डो मां लगी जांदी है जाओ मां दा आखिरी बार दीदार कर लो जाओ जेड़े वेले जनाबे वाली हसनैन करीमैन ने दरवाजा खोलिया जेड़े वेले दरवाजा खोल के अंदर आए एन करके दारा दिया बावां खुलियां ने आखिया पुत्रो आओ आखिरी बार मां दे नाल लग जाओ इमाम हसन ने मां दे पैर फड़ ले हुसैन जाके मां दे सीने नाल लिपट गया सारा यादियां ने पुत्रा आ जा एक बारी मैं तेनू अज सीने नाल ला चलिया दूजी बारी करबला ते सीने नाल लाना वे पुत्रा अज मां नू टोरन लगे ओदा सीने नाल लान लगिया फिर जदों अब्बास नू टोरेगा और मुहम्मद नू टोरेगा कासिम नू टोरेगा अकबर नू टोरेगा वे पुत्रा अली असगर नू टोर लवेगा फिर फातिमा सीने नाल लाना मैं तेरे सीने दे नाल लाना जावांगी हजरत अली वकार सैयदा पाक दा विशाल का कमाल होया कुर्बान जा कि जिदे शायद फरिश्तियां भी नहीं देखिया फिर उनका जनाजा उठिया जनाजा जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने पढ़ाया जनाबे सिद्दीक़ अकबर ने पढ़ाया और सैयदा पाक 6 महीने तो बाद आपका दे विशाल दे 6 महीने तो बाद जनाबे वाली आप दा विशाल बा कमाल होया मैं ते गल इत्थे खत्म करांगा कि 5 तन